कुछ दिन पहले एक न्यूज़ चैनल पर तस्लीम रहमानी डिबेट के लिए आए थे, जिसमें बीजेपी की राष्ट्रीय प्रवक्ता नूपुर शर्मा ने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की, जिसके बाद तस्लीम रहमानी उस डिबेट को छोड़कर उठ गए और उन्होंने ऐलान किया कि टीवी चैनलों पर इस्लामोफोबिया को फैलाया जाता है। इसीलिए 29 मई से 30 जून तक मैं किसी भी टीवी डिबेट में नहीं जाऊंगा। तौहीन रिसालत और मीडिया के किरदार को लेकर उन्होंने कई बातें कही हैं। तो आइए सुनते हैं उन्होंने क्या कहा है। किया था एहानत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उस सिलसिले में मीडिया का जो एटीट्यूड अभी सामने आ रहा है। हम सब ये जानते हैं कि मीडिया जमहूरियत का चौथा सुतून कहलाता है, फोर्थ पिलर। मुझे मालूम नहीं इसको फोर्थ पिलर कब से कहा जाने लगा है। हम अपने बचपन में सुनते थे जमहूरियत के 3 ही पिलर होते हैं, लेजिस्लेशन यानी पार्लियामेंट, ब्यूरोक्रेसी यानी इंतज़ामिया और जुडिशरी यानी अदालतें। लेकिन अब 3 डिकेड से हमने मीडिया को भी सुना है कि वो फोर्थ पिलर है डेमोक्रेसी का। कहा यह जाता है कि प्रेस का फ्रीडम डेमोक्रेसी की ज़मानत होता है। लेकिन जब से मीडिया आया है हम ये देखते हैं कि मीडिया, जब तक ये प्रिंट मीडिया था तब भी और अब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो गया हमारे ज़माने में भी, जितना आज़ाद हम इसे तस्वुर करते हैं इतना आज़ाद ये कभी रहा नहीं है। बाय एंड लार्ज जमहूरियतों में मीडिया हुकूमतों के साथ ही खड़ा हुआ दिखाई देता है। बहुत कम हिस्सा मीडिया का वो होता है जिसे हम ये कह सकते हैं कि ये एक इंडिपेंडेंट मीडिया है। हमने अपने मुल्क में देखा कि जमहूरियत के ज़माने में तो वो एक हिस्सा आज़ादी के साथ लिखता रहा, लेकिन इमरजेंसी में खुसूसन जो टोटल सेंसरशिप हो गई थी तब कहा गया कि मीडिया का गला घोट दिया गया है। लेकिन उससे पहले के ज़माने में और उसके बाद के ज़माने में जो मुख्तलिफ सरकारें रही हैं उन सरकारों में मीडिया मुकम्मल तौर पर आज़ाद रहा हो, ये एक बहुत ही बड़ा काबिल बहस सवाल है कि मीडिया कितना आज़ाद रहा है। बहरहाल इस हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता कि मीडिया का सर्वाइवल इश्तहारात के ऊपर होता है और इश्तहारात भी ज़्यादातर सरकारी इश्तहारात होते हैं जिनके ऊपर मीडिया सर्वाइव करता है। तो अगर मीडिया का सर्वाइवल इंडिपेंडेंट सोर्सेज से नहीं है और सरकारी इश्तहारात पर है तो मीडिया किस कदर आज़ाद हो सकता है इसका अंदाज़ा किया जा सकता है। 2019 के इलेक्शन में एक स्टैटिस्टिक्स के मुताबिक भारतीय जनता पार्टी ने मीडिया पर तनहा एक पार्टी ने 25,000 करोड़ रुपया खर्च किया था। बीजेपी के जब से सरकार आई है हम ये देख रहे हैं कि मीडिया का एक बड़ा हिस्सा अब बीजेपी मीडिया है। आप लोग उसे गोदी मीडिया कहते हैं या कुछ भी कहें, लेकिन एक मीडिया का एक टिल्ट आरएसएस की तरफ हमेशा से रहा है। मुल्क की आज़ादी के पहले से भी रहा है और मुल्क की आज़ादी के बाद भी रहा है। उसकी दसियों बीसियों मिसालें मैं दे सकता हूँ। इस वक्त मेरा मकसद मीडिया के उस रोल पर गुफ्तगू करना नहीं है, लेकिन मैं चूँकि मीडिया से वाबस्ता रहा हूँ, 1979 में मैंने पहला अखबार उर्दू में निकाला था, मिशन उर्दू वीकली के नाम से। 1979 में आप तसव्वुर करके देखिए कितना पुराना। मैं उस वक्त 10वीं या 11वीं क्लास का तालिब इल्म था जब मैंने उर्दू का अखबार शुरू किया था, और वो अभी तक भी वो बीच कई बार निकला, कई बार बंद हुआ, और अभी 2018 तक भी वो अखबार था और चलता रहा। और कैसे मैं निकालता था मैं ही जानता हूँ। मीडिया पैनल्स में, डिबेट्स में 2001 से मैं लगातार पैनल में किसी न किसी डिबेट पैनल में मौजूद हूँ। उस वक्त तक बहुत सारे चैनल्स, मीडिया चैनल बने भी नहीं थे जो अभी 5-7 साल 10 साल में जो हैं, या आज तक टाइम के चैनल या एनडीटीवी भी उस वक्त तक बना नहीं था। और छोटे छोटे से टाइम पीरियड हुआ करते थे, उस ज़माने से मैं हूँ। अब 2021 से तकरीबन 21 साल मुझे हो गए हैं।
اور میں یہ بلا خوف تردید یہ کہہ سکتا ہوں کہ اس وقت میڈیا ڈیبیٹس میں جتنا سینئر پینلسٹ میں ہوں اتنا شاید کوئی بھی اب اتنا سینئر پینلسٹ نہیں ہے، اور یہ بات بھی پائے ثبوت کے ساتھ اور پائے تحقیق کے ساتھ میں کہہ سکتا ہوں کہ میرے ساتھ کے جو میڈیا پینلسٹ تھے ان میں سے اکثر ابھی یونین منسٹر ہیں یا اسٹیٹس میں منسٹر ہیں، ایم پیز ہیں، ایم ایل ایز ہیں، ایکس منسٹر ہیں، یہ وہ تمام لوگ جو کبھی میرے ساتھ آمنے سامنے بیٹھ کے ڈیبیٹ کیا کرتے تھے، ہم لوگ آپس میں لڑتے بھی تھے، جھگڑتے بھی تھے۔ میں نے میڈیا میں ایشوز کو اٹھایا ہے، میں کوئی اسلامک اسکالر کی حیثیت سے کبھی میڈیا میں نہیں گیا، میں کوئی دھرم گرو بن کے کبھی میڈیا میں نہیں گیا، میں یا تو کسی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ وابستہ ہو کے یا جو ہمارا ایک پریشر گروپ ہے مسلم پولیٹیکل کاؤنسل، جو ایک پولیٹیکل پریشر گروپ ہے، اس کے صدر کی حیثیت سے ہی ہمیشہ گیا ہوں۔ تو آپ اٹھا کے ہزاروں ویڈیو موجود ہوں گے، آپ گوگل پہ اٹھا کے دیکھیں۔ میں نے اسلامی موضوعات پر گفتگو نہیں کی، اکا دکا کیا ہوگا کبھی۔ میں نے ملک کے مسلم ایشوز پر تنہا بات نہیں کی، اس پر اکثر بات کی ہے لیکن تنہا ان پر نہیں۔ ملک کے قومی مسائل پر بھی میں نے بات کی، یعنی آسام میں جب سٹیزن شپ کا ایشو تھا تو سب سے زیادہ اگر کوئی بولا تو سٹیزن شپ کے ایشو پر، اور اس کے بعد اسم کے این آر سی پر سب سے زیادہ میں بولا، اور نرملا سیتورمن صاحبہ جو ابھی فائنانس منسٹر ہیں ان کے ساتھ بھی میری ڈیبیٹس ہوئی، اور اس کے علاوہ ملک کے بڑے بڑے لیڈرز کے ساتھ بیٹھ کے وہ ڈیبیٹس میں نے کنڈکٹ کیے ہیں کامیابی کے ساتھ۔ ملک میں جب کوکڑا جھاڑ کا ایشو آیا اسم میں، تب بھی سب سے زیادہ ڈیبیٹس میں نے کی اسم کو لے کے۔ کشمیر میں 370 کا ایبروگیشن ہوا تو سب سے زیادہ ڈیبیٹس میں نے کی، ایکسوڈس کے ایشوز پر بھی اور بہت سارے ایسے ایشوز پر، اکنامک ایشوز پر بھی ملک کے میں نے بہت ڈیبیٹ کیے۔ اس طرح ملک میں جو بھی نیشنل ایشوز ہیں، انتخابات میں ہر الیکشن کے موقع پر جو ایگزٹ پولز ہوتے ہیں یا اس کے بعد جب ریزلٹس آتے ہیں تو اس میں میں عام طور پر ایک اینالسٹ کی حیثیت سے ویریس چینلز پر ریزلٹس کے دن موجود رہا ہوں، کئی چینلز پہ تھے ایک ہی دن میں جو ریزلٹس کا انالیسس ہے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ میں کوئی اسلامک اسکالر یا اس ٹائپ کی کوئی چیز بن کے، یہ میرا 20 سال کا ہے اور تب سے جاری ہے اور ابھی تک جاری ہے، اور ابھی 1 مہینے کا میں نے اس میں وقفہ کیا ہے خصوصیت کی وجہ سے۔ تو مجھے خوب اندازہ ہے میڈیا کی رگوں کا کہ ابھی پہلے میڈیا کیسے چلتا تھا اور ابھی میڈیا کیسے چلتا ہے، مجھے اس بات کا بہت اچھے طریقے سے اندازہ ہے۔ ہم لوگ مسلمان رہے ہیں اور ہم شاید صرف اسی پرزم سے میڈیا کو دیکھتے ہیں، میڈیا کا پرزم اس سے کہیں زیادہ بڑا ہے کہ ہم اس کو صرف ایک مسلمان کی حیثیت سے دیکھیں۔ وہ ذہن سازی کرتا ہے، اور جب ذہن سازی کرتا ہے تو وہ کسی کے خلاف بھی ہوتی ہے اور کسی کے حق میں بھی ہوتی ہے۔ ابھی جب سے بی جے پی سرکار آئی ہے 8 سال سے، تو ظاہر ہے کہ اس کی ذہن سازی مسلمانوں کے خلاف ہے، اور میں اگر یہ کہوں تو اس میں کوئی مبالغہ نہیں ہوگا کہ مسلمانوں سے بھی زیادہ اسلام کے خلاف ذہن سازی کرنے میں میڈیا کا ایک بڑا رول ہے اور بہت ہی خراب رول ہے۔ اس میں ایک طریقہ کار جو اختیار کیا جا رہا ہے، جو آج کل بہت زیادہ پریویلنٹ ہے، اور میں 4-5 سال سے اس کو دیکھ رہا تھا، لیکن وہ کچھ درمیان میں کچھ رکا تھا، لیکن ابھی 3 مہینے سے میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ لوگ جو اپنا نام لکھنا نہیں جانتے، مسلمانوں میں اپنا نام ٹھیک سے لکھنا نہیں جانتے، مختلف قسم کے دن بھر کاروبار کرتے ہیں، ان کا نہ سیاست سے کوئی لینا دینا ہے، نہ دین سے کوئی لینا دینا ہے، نہ روزمرہ کے واقعات سے، ایک عام آدمی ہے، وہ دن بھر اپنا کام کرتے ہیں جو بھی ان کا کام ہے، شام کو نہا دھو کے کپڑے پہن کے اور اسلامک اسکالر بن کے ہر ڈیبیٹ میں ہر چینل پہ چلے جاتے ہیں۔ میں نے جب بھی ایٹیٹیوڈ دیکھا تو اس کی شدید، اس سے کیا ہوتا ہے، اس سے ایک ذہن سازی یہ ہوتی ہے کہ ایک طرف تو بہت ہی کوالیفائڈ اور پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں، سیاستدان بھی، اکیڈمیشینز بھی، پروفیسرز بھی، اس ٹائپ کے لوگ موجود ہیں، لائرز کھڑے ہیں، اور دوسری طرف ایک بالکل ہی بے پڑھا لکھا انسان کھڑا ہے۔ تو اس سے ایک پوسٹرنگ ہوتی ہے، کمیونٹی کی پوسٹرنگ ہوتی ہے کہ یہ ایک طرف ایک کمیونٹی کھڑی ہے اور اس کمیونٹی میں ہائیلی لرنڈ لوگ کھڑے ہیں، دوسری طرف دوسری کمیونٹی کھڑی ہے اور اس میں اس کمیونٹی کے انتہائی قسم کے جاہل لوگ کھڑے ہیں۔
तो कम्युनिटी की पोस्टरिंग क्या होगी और वो किस किस्म के जवाब, ये लोग कैसे सवालात करेंगे, किस किस्म के हमले देंगे और ये लोग कैसे जवाब देंगे, उसको समझा जा सकता है। मैंने बहुत शदीद प्रोटेस्ट किया और मैंने कहा मैं ऐसे किसी पैनलिस्ट के साथ खड़ा नहीं होऊंगा जो फर्जी तौर पर धर्मगुरु बन के आके खड़ा हो गया। बहुत सी डिबेट्स को मैंने छोड़ दिया और बहुत से लोग जो सीरियस डिबेट चाहते थे उन्होंने उनको मेरे सामने कम से कम जिस पैनल में मैं रहा उसमें उनको नहीं बुलाया। अभी मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस पोजीशन में हूं कि जो एंकर्स हैं, जो सबसे बड़े एंकर इस वक्त मुल्क में कहलाए जाते हैं, उनके नॉलेज का क्या आलम है वो मुझे भी मालूम है कि कितनी है। उनसे अगर मैं ही कोई सवाल पूछ लेता हूं तो उनको जवाब देना मुश्किल हो जाता है आमतौर पर। तो मुझे इस वक्त उन लोगों को के लिए मुझको दबाना जरा बहुत मुश्किल काम है, इल्ला ये कि कोई बहुत ही सीनियर हो। मैंने करण थापर जैसे सीनियर जर्नलिस्ट को फेस किया है, रवीश के साथ मैं बैठा हूँ, अभिज्ञान के साथ मैं बैठा हूँ और इस तरह के बहुत सारे जो उर्वलेश जी हैं, जो अजीत अंजुम जी हैं, अभिसार शर्मा जी हैं, इस सब लोगों के साथ मैं बैठा हूँ और उनके साथ मैंने गुफ्तगू की है, राब्ता किया है। हिंदुस्तान टाइम्स के एडिटर विनोद शर्मा जी हैं, उनके साथ मैं बैठा हूँ। तो अच्छा खासा एक एक्सपेरिमेंट है। ये एक बैकग्राउंड था जो मैंने दिया।